चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। दुश्मन की पसंदीदा चाल दोस्तों को एक दूसरे के खिलाफ करना। नंबर 2, ऐसा इंसान जो आपका दोस्त हो और पीठ पीछे आपके खिलाफ चालें चलता हो। वो दोस्त की शक्ल में एक सांप की मानद है जो आपको किसी वक्त भी डस सकता है। नंबर 3, हमेशा लालची इंसान से दूर रहें, चाहे आपका दोस्त हो या आपका रिश्तेदार, क्योंकि लालच एक बुरी बला है। जो इंसान लालच में पड़ सकता है तो वो रिश्तों की पहचान को भी भूल जाता है। वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है, इसलिए लालची इंसान से दूर रहें। ऐसा इंसान जो हर वक्त आपके काम में मुदाखलत करता हो और आपको आगे बढ़ने से रोकता हो, ऐसे इंसान से भी दूर रहें, क्योंकि वो आपको तरक्की करता हुआ नहीं देख पाता, इसलिए आपके हर काम में मुदाखलत करता है और आपको किसी और काम में लगाने की कोशिश करता है। चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। जो लोग आपसे हसद करते हैं वो आपके सामने आपकी तारीफ और पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं। चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। चार आदमियों से हमेशा बच कर रहें क्योंकि ये सांप से भी ज्यादा खतरनाक होते हैं। दुश्मन की पसंदीदा चाल दोस्तों को एक दूसरे के खिलाफ करना। नंबर 2, ऐसा इंसान जो आपका दोस्त हो और पीठ पीछे आपके खिलाफ चालें चलता हो। वो दोस्त की शक्ल में एक सांप की मानद है जो आपको किसी वक्त भी डस सकता है। नंबर 3, हमेशा लालची इंसान से दूर रहें, चाहे आपका दोस्त हो या आपका रिश्तेदार, क्योंकि लालच एक बुरी बला है। जो इंसान लालच में पड़ सकता है तो वो रिश्तों की पहचान को भी भूल जाता है। वो आपको नुकसान पहुंचाने के लिए किसी भी हद तक गिर सकता है, इसलिए लालची इंसान से दूर रहें। ऐसा इंसान जो हर वक्त आपके काम में मुदाखलत करता हो और आपको आगे बढ़ने से रोकता हो, ऐसे इंसान से भी दूर रहें, क्योंकि वो आपको तरक्की करता हुआ नहीं देख पाता, इसलिए आपके हर काम में मुदाखलत करता है और आपको किसी और काम में लगाने की कोशिश करता है। दुनिया में इज्जत चाहते हो तो सिर्फ 3 बातों पर अमल कर लो, कभी बेइज्जती का सामना नहीं करोगे। नंबर 1, कभी झूठ न बोलना, कभी किसी को धोखा न देना। नंबर 3, हर किसी के साथ शफकत और एहतराम के साथ पेश आना। ये 3 काम किसी के दिल में भी आपकी इज्जत बढ़ाते हैं। पहला, सलाम करना। दूसरा, किसी को जगह देना। और तीसरा, अच्छे नाम से पुकारना। जब तुम्हारी मुश्किलात हद से बढ़ने लगे तो समझ लो कि अल्लाह तुम्हें कोई बुलंद मुकाम देने वाला है। अपने दुश्मन को ख़त्म करने की बजाय उससे बगैर झगड़ा किए उसकी उम्मीद को ख़त्म कर दें। ये उसके लिए बदतरीन सज़ा है जो उसे अंदर से खोखला कर देगी। जो शख्स अपने खलूस की कस्में खाए उस पर भी एतमाद न करो। अगर आपके पास देने के लिए कुछ भी नहीं है तो अपने होंठों पर सिर्फ एक मुस्कुराहट सजाओ। यकीन रखो कि आपका ये तोहफा हर शख्स से कीमती होगा। घुमंड भरी बात करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए, क्योंकि वक्त घुमंड भी तोड़ देता है और बात करने के लायक भी नहीं छोड़ता है। अल्लाह से हमेशा वो तलब किया करो जो तुम्हारे हक में बेहतर हो, ना कि वो जो तुम चाहते हो। हो सकता है तुम्हारी चाहत बहुत कम हो और तुम्हारा हक बहुत ज्यादा हो।
ہم سب ایک طرح سے جڑے ہوئے ہیں۔ جب ہم دوسروں کا برا سوچتے ہیں، ان کا نقصان کرتے ہیں، تو ہم اپنا نقصان بھی کر بیٹھتے ہیں۔ مدد کریں، محبت کریں، لوگوں کے کام آئیں۔ وقت کے ساتھ ساتھ انسان کی قدر و قیمت انسان کی نظر میں کم ہو جاتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ جتنا بھی وقت گزاریں، آپ کی قدر و قیمت میں اضافہ ہوگا۔ لوگوں کی باتیں سنیں اور ان میں دلچسپی دکھائیں، اور اپنے بارے میں فقط تب ہی بولیں جب ضرورت ہو۔ احسان فراموش اور مطلب پرست انسان سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود تنہا اور بے سکون رہتا ہے۔ انتظار کرنے والوں کا کوئی مستقبل نہیں ہوتا، مستقبل صرف محنت کرنے والوں کا ہوتا ہے۔ ان 3 لوگوں کی دعا کبھی قبول نہیں ہوتی: جو حرام کھاتا ہے، جو باکثرت غیبت کرتا ہے، جو اپنوں سے حسد کرتا ہے۔ سب سے بری اور بڑی بیماری یہ سوچنا کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا سوچیں گے۔ زیادہ اہمیت اس بات کی ہے کہ تم خود کے بارے میں کیا سوچتے ہو، نہ کہ لوگ تمہارے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ ہو سکتا ہے تم زندگی میں کئی مرتبہ ناکام ہوئے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم ہار گئے۔ تم اس وقت ہوتے ہو جب تم امید چھوڑ دیتے ہو۔ تمہیں طاقتور بننا پڑے گا، اس لیے نہیں کہ تم دوسروں کو شکست دے سکو، بلکہ اس لیے کہ کوئی تمہیں شکست نہ دے سکے۔ سب کچھ جس کی تم تمنا کر سکتے ہو تمہارے اندر ہے، بس اپنے اندر جھانکو، تمہیں سب کچھ مل جائے گا۔ کسی کو ناراض کر کے اور کسی سے ناراض ہو کر نہیں سونا چاہیے۔ کیا پتہ ہم صبح جاگ ہی نہ سکیں، یا وہی صبح ہمیں نہ ملے۔ جھوٹے لوگوں کی صحبت سے بچو، اگر نہیں بچ سکتے تو ان پر بھی یقین مت کرو۔ ہر چیز کو دوسرا موقع مل جاتا ہے سوائے اعتماد کے۔ اگر تم نے کسی کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی تو وہ کبھی بھی کرے گا۔ جھوٹ بولتے رہو گے تو ایک دن اس مٹی جتنے دل پر پہاڑ جتنا بوجھ ڈال دو گے۔ غلطی ہو جاتی ہے، مگر جھوٹ اور دکھاوا غلطی نہیں ہوتے، بلکہ اپنی مرضی سے کیے گئے مکمل ہوتے ہیں۔ بات ہمیشہ تمیز سے اور اعتراض ہمیشہ دلیل سے کیا کرو۔ اگر بات کے لیے تمیز نہیں اور اعتراض کے لیے دلیل نہیں تو پھر خاموش ہی رہا کرو۔ دولت مند ہونے کی تسبیح۔ جو فجر کی فرض و سنت کے درمیان یا رزاقو 41 دن تک 550 بار پڑھے گا، انشاءاللہ دولت مند ہوگا۔ 4 آدمیوں سے ہمیشہ بچ کر رہیں، کیونکہ یہ سانپ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتے ہیں۔ دشمن کی پسندیدہ چال دوستوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنا۔ نمبر 2، ایسا انسان جو آپ کا دوست ہو اور پیٹھ پیچھے آپ کے خلاف چالیں چلتا ہو، وہ دوست کی شکل میں ایک سانپ کی مانند ہے جو آپ کو کسی وقت بھی ڈس سکتا ہے۔ نمبر 3، ہمیشہ لالچی انسان سے دور رہیں، چاہے آپ کا دوست ہو یا آپ کا رشتہ دار، کیونکہ لالچ ایک بری بلا ہے۔ جو انسان لالچ میں پڑ سکتا ہے تو وہ رشتوں کی پہچان کو بھی بھول جاتا ہے۔ وہ آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے کسی بھی حد تک گر سکتا ہے، اس لیے لالچی انسان سے دور رہیں۔ ایسا انسان جو ہر وقت آپ کے کام میں مداخلت کرتا ہو اور آپ کو آگے بڑھنے سے روکتا ہو، ایسے انسان سے بھی دور رہیں، کیونکہ وہ آپ کو ترقی کرتا ہوا نہیں دیکھ پاتا، اس لیے آپ کے ہر کام میں مداخلت کرتا ہے اور آپ کو کسی اور کام میں لگانے کی کوشش کرتا ہے۔